अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद उस्मान। एस्ट्रोलॉजर उस्मान यूट्यूब चैनल पे नाजरीन को खुश आमदीद। नाजरीन, आज हम बात करेंगे बुर्ज हमल एरीज के लिए ये अगस्त 2024 कैसा रहेगा। तो नाजरीन, बुर्ज हमल मिजाजन आतिशी है और इसका मालिक सितारा मरीख मास है, जो इस वक्त बुर्ज जोजा में यानी जेमिनी में गर्दिश कर रहा है। इसमें ये ना नहस है तो ना सद है, नॉर्मल पोजीशन में है। वैसे भी जोजा का जो जेमिनी का मालिक जो है अतार्द यानी कि मरक्यूरी, वो इस वक्त शरफ में बैठा है। तो अब बात करते हैं जायचे की। तो पर्सनल सितारा जो हमल का है वो तो नॉर्मल बैठा है, तो हर काम नॉर्मल यानी कि पुरसुकून माहौल, कोई टेंशन भी नहीं है। लेकिन अगर उसके आमदनी को देखें, दूसरा खाना जो है वो आमदनी का है, तो आमदनी का सितारा जो मालिक है वो वीनस यानी कि ज़ोहरा, वो इस वक्त जो है वो फरह बैठा है यानी कि खुशी साद बैठा है, वो भी पाँचवें खाने में। और पाँचवें खाने में शम्स भी अपने ही बुर्ज में साद बैठा है यानी कि पावर में बैठा है। तो इसका मतलब है कि आमदनी अच्छी होगी, कोई परेशानी नहीं दिख रही, आमदनी अच्छी होगी। और वैसे भी वो पाँचवें खाने की वजह से, पाँचवा खाना बच्चों से भी खुशी मिल सकती है, कोई लॉटरी, कोई इनामी बॉन्ड्स वगैरह ऐसी आमदनी भी हो सकती है जिसमें यानी कि मेहनत ज़्यादा है और आमदनी ज़्यादा हो, जैसे कि कोई लॉटरी लग जाए या कोई बॉन्ड वगैरह की इनामात खुल जाएं, तो ऐसा भी हो सकता है। इंडिकेट ऐसे सितारे दे रहे हैं, खुशी मिलेगी, बच्चों से भी खुशी मिलेगी, तालीम, बच्चों की तालीम से यानी कि हर तरफ से आपको खुशी मिलेगी। सैर तफरी भी आप करेंगे और एंजॉय करेंगे। और तीसरे खाने में जो बैठा है मरीख, तो वो नॉर्मल बैठा है, तो बहन भाइयों अजीज़ अकारिब से भी अच्छे ताल्लुकात यानी कि रहेंगे ना। बेहतर ख़राब भी होंगे तो ज़्यादा मुनाफा अगर नहीं होगा तो ताल्लुकात तो वैसे भी अच्छे रहेंगे। और अंदरूनी सफ़र आप करेंगे तो वो भी आपके लिए अच्छा रहेगा। अगर कारोबार के लिहाज से करेंगे तो उसमें भी फ़ायदा होगा। फोर्थ हाउस जो है उसमें उसका मालिक सितारा कमर भी इस वक्त जो है वो फरह बैठा है। तो ये तेज़ रफ्तार सितारा है, तो कभी साद होता है कभी नहस होता है, लेकिन घरेलू कोई परेशानी नज़र नहीं आ रही। कारोबार छोटा हो बड़ा हो जो भी हो वो नॉर्मल रहेगा, इतना ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा तो नुकसान भी नहीं होगा। इंशाल्लाह बरकत होगी उसमें, यानी कि वो भी पुरसुकून बता रहा है। अगर छठे खाने को देखें तो अतार्द यानी मरक्यूरी भी उसमें बैठा है, वो भी शरफ में बैठा है। तो मातहत लोग जो आपके काम करते हैं मुलाजिम, उनसे भी फ़ायदा होगा। अगर ख़ुद मुलाजमत में हैं तब भी उसमें से फ़ायदा होगा, बड़ी तरक्की मिलेगी और पुरसुकून माहौल भी मिलेगा, कोई तकलीफ़ या दिक्कत नहीं होगी। सातवां खाना अज़दवाजी ज़िंदगी का है, शराकती कारोबार का है, बीवी ख़ास करके बीवी का है, तो उसका सितारा भी जो है वो इस वक्त फरह बैठा है। तो इसका मतलब है कि अज़दवाजी ज़िंदगी भी अच्छी रहेगी और बीवी की तरफ से सपोर्ट भी हासिल होगी और खुशी भी मिलेगी। और बड़ा आप लोगों का जो है ये माहौल जो है वो खुशगवार नज़र आ रहा है। ये महीना बहुत अच्छा रहेगा यानी कि घरेलू ज़िंदगी से और ख़ास करके अपनी बीवी से। अगर कोई ख़वातीन हज़रात हैं तो उनको अपने शोहरों से बड़ी खुशियाँ मिलेंगी और सपोर्ट भी मिलेगी, प्यार मिलेगा, बड़ा माहौल अच्छा रहेगा। अगर नवे खाने को देखें तो ये बैरूनी सफ़र का है, तो इसका
ستارہ جو ہے وہ اس وقت وبال میں بیٹھا ہے، اور ویسے بھی مریخ بھی اس وقت نارمل بیٹھا ہے، لیکن نویں کھانے کا مالک جو ہے وہ بھی اس وقت مریخ کے ساتھ بیٹھا ہے، لیکن وہ نحس بیٹھا ہے۔ تو اگر بیرونی سفر کریں گے تو پریشانی لاحق ہوگی، نقصان بھی ہوگا، اور جس وجہ سے آپ سفر کریں گے تو وہ وجہ جو ہوگی، اگر کاروبار کے لحاظ سے کریں تو وہ بھی آپ کا کام نہیں ہوگا، اور سفر میں دشواریاں پریشانیاں آ سکتی ہیں، تو نہ کریں تو بہتر ہے۔ اگر 10ویں کھانے کو دیکھیں تو یہ ملازمت کا ہے، نوکری کا ہے، یعنی کہ نئی جاب کا بھی ہے، عہدوں کا بھی ہے، شان شوکت عزت مرتبہ۔ تو اس کا مالک ستارہ جو ہے سیٹرن، وہ اس وقت ریٹروگریڈ بیٹھا ہے، یعنی کہ رجت میں ہے۔ تو اس وجہ سے جو ہے اگر نئی جاب لینے والے جو حضرات ہیں، جو چاہتے ہیں یا کوشش کر رہے ہیں، تو فی الحال تھوڑا سا صبر کریں اور انتظار کریں، کیونکہ ستارہ اس کا سپورٹ ہی نہیں کر رہا، تو آپ کو پریشانی لاحق ہو سکتی ہے، یا کچھ نہ کچھ ایسے اسباب بنیں گے کہ آپ کا کام جلدی نہیں ہوگا۔ اگر درخواستیں لے کے گھومتے پھریں گے تو آپ اور بھی پریشان ہوں گے، اس کے لیے تھوڑا سا انتظار کریں۔ جب یہ ستارہ رجت میں ریٹروگریڈ سے ڈائریکٹ ہوگا تب یہ کام ہوں گے، تب تک انتظار کریں تو آپ کے لیے اچھا ہوگا، کیونکہ ملازمت جو ہے فی الحال کوئی امکان نہیں ہے، اور یہ کاروبار سے بھی، بڑے بڑے کاروبار سے بھی تعلق رکھتا ہے۔ تو کوئی حضرات کوئی نیا کاروبار شروع کرنا چاہتا ہے تو فی الحال نہ کرے، کیونکہ اس میں تھوڑی سی دقت ہوگی، لمبائی پکڑے گا، طول پکڑے گا، جو کام 1 مہینے میں کرنا ہوگا تو وہ آگے بھی ہو جائے گا، اور خرچہ بھی زیادہ ہو جائے گا، اس میں کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو اس کے لیے بھی تھوڑا سا انتظار کریں کہ بھئی کاروبار اگر کوئی نیا ہے تو اس کو فی الحال بند کریں، اور انتظار کریں جب ستارہ صاد ہوگا، تب انشاءاللہ ہم آپ کو بتاتے رہتے ہیں۔ تو فی الحال تھوڑا سا احتیاط کریں ہر کام میں، تو آپ کے لیے اچھا ہوگا، اور کاروبار والے حضرات جو ہیں وہ بھی انتظار کریں۔ اگر کوئی نیا کاروبار، جو بڑا کاروبار ہے، کوئی فیکٹری ہے، کوئی فرم ہے، تو اس میں تھوڑا سا انتظار کریں، فی الحال ستارہ سپورٹ نہیں کر رہا۔ اور ملازمت کے دوران جو ملازم ہیں، بڑے عہدوں پہ ہیں، بھی کام میں رکاوٹیں، مشکلاتیں آ سکتی ہیں، تو اس میں بھی پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں ہے۔ آفیشلی کاموں میں بھی کچھ دقتیں، کچھ یعنی کہ مشکلاتیں، پریشانیاں یہ بھی آ سکتی ہیں، تو اس لیے تھوڑا سا انتظار کریں اور صدقات وغیرہ دیں۔ تو ویسے بھی یہ حمل والوں کے لیے یہ اگست مہینہ جو ہے 2024 ویسے بھی اچھا رہے گا۔ تو ناظرین، اسٹرالوجر عثمان یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، خدا حافظ۔